अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूं सईद लोधी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सबके जहनों में ये सादा सा सवाल ज़रूर पैदा होता होगा कि इम्पोर्टेड हुकूमत ने तहरीक अदम एतमाद क्यों पेश की और साथ ही गवर्नर ने एतमाद का वोट लेने के लिए क्यों कहा। नाज़रीन, कानूनी माहिरीन के मुताबिक इसका जवाब यही है कि तहरीक अदम एतमाद पेश होने के बाद आप असम्बली को तहलील नहीं कर सकते यहाँ तक कि तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग मुकम्मल ना हो जाए। इम्पोर्टेड हुकूमत ने नो कॉन्फिडेंस मोशन इसीलिए मूव की कि असम्बली को तहलील होने से बचाया जा सके। तहरीक अदम एतमाद वोटिंग के दौरान पार्लिमानी लीडर अहम होता है। पार्लिमानी लीडर की एडवाइस के मुताबिक तमाम अरकान पार्लियामेंट वोट डालने के पाबंद होते हैं। गवर्नर आइन की आर्टिकल 130(7) के तहत कभी भी वजीर आला को एतमाद का वोट लेने के लिए कह सकता है, लेकिन उसके लिए कोई ना कोई सॉलिड रीजनिंग होनी चाहिए और इसके अलावा असम्बली का पहले से कोई इजलास ना चल रहा हो। इम्पोर्टेड हुकूमत स्पेशली नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मनफी सियासत के तहत प्लान बना चुके थे कि एतमाद के वोट से पहले वो कुछ पीटीआई के या काफ लीग के अरकान को इधर उधर कर देंगे और ये एतमाद का वोट नहीं लिया जा सकेगा। नाज़रीन, स्पीकर पंजाब असम्बली ने आइन और कानून का सहारा लेते हुए अपनी रूलिंग के जरिए से गवर्नर के इस हुक्म को मुअत्तल कर दिया। नाज़रीन, चूंकि सूबाई असम्बली का 42वां इजलास चल रहा था और स्पीकर ने इसकी आइनी तौजीह पेश करते हुए कहा कि गवर्नर इजलास पे इजलास नहीं बुला सकता, इसलिए उन्होंने अपनी रूलिंग से इसको मुअत्तल किया। और दूसरा, गवर्नर साहब की वजूहात बहुत कमज़ोर थी जिसकी बुनियाद पे वो वज़ीर आला साहब को एतमाद का वोट लेने के लिए कह रहे थे। नाज़रीन, इन तहरीकात के पेश होते ही इम्पोर्टेड हुकूमत ने जोड़ तोड़ शुरू कर दिया। उनके वज़रा ने और स्पेशली तौर पे जनाब राना सनाउल्लाह साहब ने बयान देने शुरू कर दिए और प्रेशर एक्सर्ट करना शुरू कर दिया कि अगर वज़ीर आला एतमाद का वोट नहीं लेते तो उनको मुअत्तल कर दिया जाएगा, उनको डी नोटिफाई कर दिया जाएगा। वज़ीर आला साहब के तमाम इख्तियारात वापस ले लिए जाएंगे और उनके ऑफिस को सील कर दिया जाएगा। नाज़रीन, चूँकि वज़ीर आला को इस तरह डी नोटिफाई करना गैर कानूनी और गैर आइनी है, तो अब तक जो इतला है वो गवर्नर ने ऐसा कोई हुक्म सादर नहीं किया। गवर्नर हाउस में बहुत सी मीटिंग्स हुई, बहुत सी मुशावरत हुई और तमाम इम्पोर्टेड हुकूमत के एहलकारों ने गवर्नर साहब को मनाने की कोशिश की कि किसी तरह गवर्नर साहब डी नोटिफाई कर दें, लेकिन गवर्नर साहब डी नोटिफाई करने में हिचकिचाहट का शिकार हैं। नाज़रीन, नून लीग के रहनुमाओं के दावों के बरक्स गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान ने अपनी एडवाइस पर एतमाद का वोट ना लेने पर वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही साहब को ताहाल डी नोटिफाई नहीं किया। ज़राए का कहना है कि गवर्नर पंजाब जनाब बलीगुर रहमान साहब इस मामले पर हिचकिचाहट का शिकार हैं। गवर्नर साहब की इस हिचकिचाहट ने वफाकी हुकूमत और नून लीग को एक नई मुश्किल में डाल दिया है। नाज़रीन, ज़राए के मुताबिक जनाब गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान को उनके साथियों ने, उनके साथ करीबी माहिरीन की टीम ने उनको वज़ीर आला को डी नोटिफाई करने का मशवरा नहीं दिया और इसी वजह से जनाब गवर्नर साहब अभी तक कोई वाज़ेह फैसला नहीं कर सके। नून लीगी रहनुमाओं ने वज़ीर आला को डी नोटिफाई करने के लिए गवर्नर को मनाने की कोशिशें शुरू कर दी हैं और अपनी कानूनी टीम के ज़रिए से उनके लिए, उनके तहफ़्फ़ुज़ात के लिए दलाइल दिलाए जा रहे हैं। ज़राए ये भी बता रहे हैं कि अगर इत्तेफाक राय ना हो सका तो गवर्नर की तब्दीली के लिए भी गौर किया जा सकता है। इधर जनाब सूबाई वज़ीर राजा बुशारत साहब ने कहा है कि गवर्नर का वज़ीर आला को डी नोटिफाई ना करना हमारे मौक़िफ़ की तायीद है। उन्होंने मज़ीद कहा कि हमारा मौक़िफ़ आइन और कानून के मुताबिक है। एडवोकेट जनरल पंजाब जनाब अहमद अवैस साहब का कहना था कि गवर्नर के फैसलों की कोई कानूनी हैसियत नहीं है। नाज़रीन, तफसीलात के मुताबिक गवर्नर पंजाब की जानिब से स्पीकर पंजाब असम्बली की रूलिंग मुस्तरद करने पर रद्दअमल देते हुए AG पंजाब अहमद अवैस ने कहा कि गवर्नर पंजाब के इन फैसलों की कोई कानूनी हैसियत नहीं है। अहमद अवैस साहब का मजीद कहना था कि उन्होंने धमकी दी है कि अगर गवर्नर ने वज़ीर आला को डी नोटिफाई कर दिया तो वो हुक्म को नहीं मानेंगे, क्योंकि गवर्नर का वज़ीर आला को डी नोटिफाई करने का इकदाम गैर आइनी होगा। AG पंजाब का मजीद कहना था कि जिसको एतमाद का वोट लेना है, गवर्नर ने उन्हें तो आर्डर जारी ही नहीं किया। गवर्नर ने एतमाद के वोट के लिए स्पीकर को ऑर्डर दिया है।
احمد اویس صاحب کا مزید کہنا تھا کہ گورنر کا تو اپنا آرڈر ہی غیر آئینی ہے، قانون کے مطابق گورنر کو اعتماد کے ووٹ کے لیے 10 دن کا وقت دینا پڑے گا۔ ناظرین، گورنر صاحب کے غیر قانونی غیر آئینی اقدامات کے خلاف پی ٹی آئی کی گورنر ہاؤس کے سامنے احتجاجی ریلی تھی۔ ناظرین، اس احتجاجی ریلی سے خطاب کرتے ہوئے صوبائی وزیر صحت جناب ڈاکٹر راشمی راشد نے کہا کہ رانا ثناء اللہ جہاں بھی نظر آئیں ہم اس کا بندوبست کر لیں گے۔ اس سے قبل کاف لیگ کے مونس الہی صاحب بھی رانا ثناء اللہ صاحب کی دھمکیوں کا مؤثر جواب دے چکے ہیں۔ گورنر ہاؤس کے سامنے احتجاجی ریلی سے جناب پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان صاحب نے ویڈیو لنک سے خطاب کیا۔ عمران خان صاحب کا کہنا تھا کہ ایک آدمی فیصلہ کر چکا ہے کہ اس نے عمران خان اور پی ٹی آئی کو ختم کرنا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ آج مجھے نااہل کرنے کی کوششیں جاری ہیں اور مجھ سے دشمنی اس لیے کی گئی کہ ہم نے حکومت میں بیٹھے چوروں کو قبول نہیں کیا۔ عمران خان صاحب نے مزید کہا کہ ان سے دشمنی ایسی کی گئی جیسے وہ غدار ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب جناب چودھری پرویز الہی نے ایک بار پھر اس بات کا اعادہ کیا کہ عمران خان ان کے لیڈر ہیں اور ان کی آواز پر لبیک کہیں گے۔ صوبائی کابینہ کا 7واں اجلاس زیر صدارت جناب چودھری پرویز الہی منعقد ہوا۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے چودھری پرویز الہی نے کہا کہ پنجاب حکومت عوام کی خدمت کے فریضے کو بخوبی سر انجام دے رہی ہے۔ ہم سب ایک ہیں اور ایک رہیں گے۔ پی ٹی آئی اور مسلم لیگ کاف کا اتحاد مضبوط ہے۔ پرویز الہی نے مزید کہا کہ درار ڈالنے کی ہر ممکن کوشش پہلے کی طرح ناکام ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا اتحاد عوام کی خدمت کے لیے ہے، کوئی بھی سازش پنجاب کے عوام کی خدمت سے نہیں روک سکتی اور سازشیں کرنے والے اپنی منہ کی کھائیں گے۔ وزیر داخلہ جناب بلاول بھٹو زرداری دورے پہ دورے کیے جا رہے ہیں اور گزشتہ ایک ہفتے سے وہ امریکہ کے دورے پر ہیں۔ اپنے دوروں کے بارے میں اور اس پر آنے والے اخراجات کے سوال کے جواب میں بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا کہ حکومت میرے دوروں کا بل ادا کرتی ہے، یہ میرا حق ہے۔ کئی دنوں سے امریکہ میں مقیم اور واشنگٹن میں پاکستانی سفارت خانے میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا کہ اگر حکومت ان کے بل ادا کرتی ہے تو یہ ان کا قانونی حق ہے، کیونکہ وہ وزیر خارجہ ہیں نہ کہ وہ وزیر دفاع ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا کہ وہ جتنے بھی دورے کرتے ہیں ان سے ان کو کوئی ذاتی فائدہ نہیں ہوتا بلکہ ملک پاکستان کا فائدہ ہوتا ہے۔ لیکن بلاول بھٹو صاحب کوئی اس کو ایکسپلین تو کریں کہ کون سا انہوں نے ملکی فائدہ کیا ہے اس میں۔ بلاول بھٹو زرداری نے مزید کہتے ہوئے یہ کہا کہ فیٹف کی گرے لسٹ سے پاکستان کا نکلنا ان کی مرہون منت ہے۔ حالانکہ ناظرین سب کو پتہ ہے کہ اس کے لیے پی ٹی آئی کی حکومت نے بہت زیادہ محنت کی اور اس کے ساتھ ہی مسلح افواج نے بھی بہت زیادہ ہاتھ بٹایا اور تب پاکستان اس لیول پہ ممکن ہوا، اس لیول پہ پہنچا کہ وہ فیٹف کی گرے لسٹ سے نکلے۔ یہ علیحدہ بات ہے کہ جب پاکستان کو گرے لسٹ سے نکالنے کا فیصلہ کیا گیا یا اس کی اناؤنسمنٹ ہوئی، اس وقت خوش قسمتی سے جناب بلاول بھٹو زرداری وزیر خارجہ ہیں۔ امپورٹڈ حکومت کے وزیر خارجہ جناب بلاول بھٹو زرداری امریکہ میں ہی اظہار خیال کرتے ہوئے یہ کہہ چکے ہیں کہ پاکستان میں معاشی استحکام وہ ہماری سیاسی استحکام سے جڑا ہوا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ جناب سیاسی استحکام اس وقت آئے گا کہ ہم انتخابات میں جائیں، لیکن انتخابات میں ہم اس وجہ سے نہیں جا رہے کہ اداروں میں کچھ لوگ ایسے بیٹھے ہوئے ہیں جو عمران خان کو سپورٹ کر سکتے ہیں۔ ناظرین، اداروں پر یہ بلاول بھٹو صاحب کا بہت بڑا الزام ہے۔ سب جانتے ہیں کہ اداروں کی کتنی اشتواد عمران خان صاحب کو حاصل ہے۔ ناظرین، تمام سیاستدانوں کو جھوٹ کے سہارے کی بجائے سچ کا سہارا لیتے ہوئے حکومت کرنی چاہیے۔ اب تک اتنا ہی، اگلی مفید ویڈیو کے لیے پھر حاضر ہوں گا، تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔